मजमून उर्दू। और जो मौजू है आज का ये है मोहम्मद उमर नूर इलाही। मोहम्मद उमर नूर इलाही के हालात जिंदगी। मोहम्मद उमर नूर इलाही के हालात जिंदगी। मोहम्मद उमर नूर इलाही ये दो हैं, दो अदबी व कलमी शख्सियत। कितने? दो अदबी व कलमी शख्सियत। जिन्होंने इस सदी के इब्तिदाई बरसों में जो उर्दू की शम्मा है उसको उन्होंने जलाए रखा। इसलिए कहते हैं कि उर्दू जुबान के सिलसिले में ये मुरक्कब नाम काफी अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये दो नाम हैं, मोहम्मद उमर नूर इलाही, दो अदबी और कलमी शख्सियत। अब मोहम्मद उमर जो है जम्मू के एक मशहूर खानदान के चश्मो चिराग थे। इस खानदान का जो इल्म अदब था उसके मैदान में इसका काफी रोल रहा है। जिस खानदान से मोहम्मद उमर ताल्लुक रखते थे, मोहम्मद उमर जो है कहते हैं कि वो 1300 हिजरी, ईस्वी नहीं बल्कि हिजरी में पैदा हुई। उनके वालिदैन जो थे वो बचपन में ही फौत हो चुके थे, यानी इसका मतलब है कि उसका साये वालिदैन जो था वो सर से उठ गया था। उनकी परवरिश उसके बाद उनके नाना उन्होंने इसकी की। 1894 जब पहुंचा, 1894 सन्ना ईस्वी, तो नाना जो थे उनका इंतकाल हो गया। अब उसकी परवरिश जो थी वो उसकी खाला ने किया, जिसका अपना जो लावलद थी, उसका कोई बच्चा नहीं था, तो उन्होंने उसकी परवरिश की और उन्हें उसकी परवरिश करने में भी कोई कसर बाकी नहीं रही। तालीमी जिंदगी के दौरान आपकी मुलाकात जो है वो मुंशी नूर इलाही, ये लाहौर के रहने वाले थे, इनसे इनकी मुलाकात हुई और आपकी दोस्ती कहते हैं कि इतनी गहरी हो गई कि आपकी शादी मुंशी नूर इलाही की बती से हुई। और नूर इलाही के ससुर की तवस्सत से मोहम्मद उमर जो थे, मोहम्मद उमर 1908 नूर इलाही जो थी उनके ससुर की तवज्जो से मोहम्मद उमर 1908 में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में बासदीर तर्जमा निगार जो थे उनकी हैसियत जो थी, उनके तर्जमा निगार की हैसियत से वो मुलाजिम हो गए। मुलाजमत के दौरान अपनी तालीम को शौक से निभाते हुए तालीम भी उन्होंने जारी रखी और तरक्की करते करते वो जज के ओहदे पर फाइज हो गए। और बाद में जब इस नौकरी से मुलाजमत से सबकदोश है तो वकालत करने लगे और 3 अक्टूबर 1946 सन ईस्वी में
وہ انتقال کر گئے اور قلعہ باہو یعنی جموں کے قبرستان قادر بخش میں دفن ہیں. اس وقت وہ وہاں پر ہی مدفون ہے. یہ تھا محمد عمر کے حالات زندگی، کیونکہ یہ مرکب نام ہے. اب یہاں پر اس کے بعد نور الہی. منشی نور الہی 1883 میں 1883 سن عیسوی میں لاہور میں پیدا ہوئی. اپنے برادر کی سربراہی میں اس نے اپنی تعلیم حاصل کی اور وہ کرکٹ کھیل سے بھی کافی وابستہ تھے. اور بہترین کھیل کی بنیاد پر اس وقت کے مہاراجا پرتاپ سنگھ نے منشی نور الہی کو اپنے دربار میں بلایا اور ان کو ملازمت سے نوازا. کہ ترقی کرتے کرتے منشی نور الہی جو تھے وہ ڈپٹی کمشنر کے عہدے پر پہنچے اور 1935 سن عیسوی میں ذیابیطیس یعنی جس کو شوگر کہتے ہیں ڈائبٹیز اس کی بیماری میں مبتلا ہوئے اور انتقال کر گئی اور اس وقت وہ لاہور میں مدفون ہیں. محمد عمر اور نور الہی یعنی یہ دونوں جو مرکب نام ہے، دو ادبی اور قلمی نام ہیں، ایک دوسرے سے رابطہ کر کے کوئی ادبی کام اکٹھا کرتے رہے. یہی وجہ ہے کہ ان کے تمام علمی و ادبی کام مشترکہ قلمی نام میں شائع ہوئے. منشی نور الہی کی وفات کے بعد بھی کیونکہ وہ 1935 میں انتقال کرے اور جو محمد عمر تھے وہ 1946 میں انتقال کر گئے. کہتے ہیں کہ جب محمد عمر کوئی منشی نور الہی کے بعد میں محمد عمر جو تھے اپنی تمام تنصیبات مشترکہ قلمی نام یعنی اس میں وہ محمد عمر کا نام بھی رکھتے تھے اور اپنا نام نور الہی کا نام بھی رکھتے تھے اور اپنا نام بھی رکھتے تھے. اس کی وفات کے بعد ان کا سب سے اہم کارنامہ جو تھا وہ تھا ناٹک ساگر کی تعلیف، جسے عالمی تاریخ اور تنقید قرار دیا جا سکتا ہے. ناٹک ساگر کو مد نظر رکھ کر مہاراجا نے اس وقت اس کو 250 روپے انعام دے دیے. ریاستی ادب میں ڈرامے جو ہیں، افسانے جو ہیں اور جتنے بھی تنقیدی مضامین ہیں اس مشترکہ قلمی نام کی دین ہے. یہ تھے محمد عمر نور الہی جو دو قلمی نام ہیں، ان کے حالات زندگی. اس طرح سے آپ کا جو آخری لیسن ہے وہ ہے بھور کے لڈو. تو اس کو آپ کا کل کا موضوع جو ہوگا یا آئندہ آنے والا موضوع جو ہوگا وہ نثر سے آخری بور کے لڈو جو سبق آپ کے نصابی کتاب میں درج ہے اس کو پڑھیں گے. اور